बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। जो हमारा पिछला लेक्चर था वो था इंडियन स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट। उसका एक थोड़ा सा रिव्यू हम लोग करेंगे और उससे आगे फिर आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा कि इंडिया के इंतखाबी मराहिल जो है वो क्या है, इलेक्शन वहाँ कितनी किस्म के होते हैं। तो ये आज का हमारा टॉपिक होगा। तो चलते हैं, आगे बढ़ते हैं हम अपने लेक्चर। पहले जो पिछला लेक्चर था हमारा कि दुनिया भर में कौन सा गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर मौजूद है, वो हमने 3 स्ट्रक्चर जो थे वो डिस्कस किए थे। फेडरल एक स्ट्रक्चर था जिसमें पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भी होती हैं और इसको आगे भी फर्दर डिवाइड किया जाता है। दूसरा हमारा था यूनिटरी स्ट्रक्चर। इसमें सेंटर के पास ही पावर्स होती हैं और यही तमाम तर इख्तियारात का मालिक होता है जो सेंट्रल है। इस तरह की चाइना में एग्जांपल हमने दी थी। और नेक्स्ट हमारा कॉन्फेडरल जो था, ये सोवियत यूनियन की जो सिलसिला है, वहाँ ये जो तीसरा सिस्टम में राइज है। फिर हमने इंडिया कल्चर को डिस्कस किया था। 3 जो पॉइंट थे, 3 हिस्से थे। पहला था लेजिस्लेचर, दूसरा था एग्जेक्टिव भी पढ़ते हैं इसे, एग्जीक्यूटिव भी पढ़ते हैं। बहरहाल आप इंग्लिश के स्टूडेंट हैं, आप ही इसको बेहतर प्रोनाउंसिएशन इसकी देख सकते हैं, इसका क्या कौन सा मीनिंग जो है ना लागू होगा। बहरहाल मैंने अपने तय तो कोशिश की है। बहरहाल ये दोनों पॉइंट जो है ना, कुछ वीडियोस भी सुनी है और कुछ जगह देखा है। तो एग्जेक्टिव भी इसको पढ़ते हैं, एग्जीक्यूटिव भी पढ़ते हैं। बहरहाल ये तीसरा जुडिशरी है। अब लेजिस्लेचर जो है ये क्या है? एक पार्लियामेंट जो बाई कैमरियल होता है, जिसके 2 ऐवान होते हैं, ऐवान बाला और ऐवान ज़ीरी। जो ऐवान बाला होता है उसे अपर हाउस कहा जाता है और ये राज्य सभा भी कहलाता है, और लोअर हाउस जो है लोक सभा कहलाता है। पाकिस्तान के स्ट्रक्चर को देखें तो ये एक सेनेट और एक जो फेडरल हमारी हुकूमत है, नेशनल असम्बली और उसके मेंबर्स, और ये सारा सिलसिला जो है ये है। एग्जेक्टिव या एग्जीक्यूटिव, इसमें 2 चीज़ें थी कि परमानेंट अरकान और टेम्परेरी अरकान। जो टेम्परेरी, जो 5 साल के लिए इसके मेंबर्स होते हैं, वो पॉलिटिकल एग्जेक्टिव होते हैं, जिसमें सदर शामिल होता है, वज़ीर आज़म शामिल होता है और मुख्तलिफ मिनिस्टर्स शामिल होते हैं। और एक होती है इंतज़ामिया, जो परमानेंट बेसिस पे, जो मुख्तलिफ इम्तिहानात के ज़रिए सेलेक्ट होते हैं। जो ये पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव हैं, इनको अवामुन्नास सेलेक्ट करती है, बाकायदा एक वोटिंग का सिलसिला होता है। जो परमानेंट है वो इम्तिहानात की सूरत, जैसे CSF, PMS, इस तरह के इम्तिहानात हैं। तो ये जो है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज है, इंडियन पुलिस सर्विसेज है, इंडियन फॉरेन सर्विसेज है, रेवेन्यू वगैरह, ये जो है ना परमानेंट एग्जेक्टिव जाते हैं। तीसरा हमारा पॉइंट था जुडिशरी का। तो इसमें 3 बड़ी अदालतें, कोर्ट, एक पहला सबसे बड़ा सुप्रीम कोर्ट है, फिर हाई कोर्ट है, फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है। ये डिवीज़न के तहत जो है ना अपनी अपनी इनकी ज़िम्मेदारियाँ हैं। बहरहाल हम 1 to 1 इसको डिस्कस करते आ रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इलेक्शन प्रोसेस ऑफ इंडिया एंड इलेक्शन टाइप्स। कि इंतखाबी जो सिलसिला है, जो प्रोसेस है, जो मेकनिज़म है, जो तरीका है, वो इंडिया में कौन कौन सा है और उसकी कितनी इकसाम है। वही बात कि सबसे बड़ा जो पार्लियामेंट एक होता है, बाई कैमरियल होता है, 2 ऐवान पे मुश्तमिल होता है, ऐवान बाला और ऐवान ज़ेरें। ये स्लाइड आपके सामने है। इसको जो अपर हाउस है, इसको काउंसिल ऑफ स्टेट्स भी कहते हैं, राज्य सभा भी कहते हैं, ऐवान बाला भी कहते हैं, अपर हाउस भी कहते हैं। इसी तरह जो हमारा लोअर हाउस है, हाउस ऑफ पीपल, लोकसभा भी कहलाता है, ऐवान ज़ेरें भी कहलाता है।
اور اپر ہاؤس پاکستان میں سینٹ اور لوور ہاؤس جو ہے یہ ہماری نیشنل اسمبلی پروونشنل اسمبلی وہ اس کے تحت آ جاتے ہیں۔ الیکشن ٹائپس جو ہیں وہ انڈیا میں 3 طرح کی ہیں۔ ایک راجیہ سبھا الیکشن جس میں مختلف سٹیٹس کو نمائندگی حاصل ہوتی ہے، اور وہی جیسے سینٹ کی پاکستان میں جو صورتحال ہے کہ جی ہر پروونس کو ایک فکس سیٹس دی جاتی ہیں۔ راجیہ سبھا کا جو الیکشن ہے انڈیا میں، اس کو ڈیٹیل میں تو ہم نیکسٹ پڑھیں گے، بہرحال آج ہمارا ہے لوک سبھا الیکشن، لیکن یہ 3 ٹائپس کے الیکشن ہیں: لوک سبھا الیکشن، راجیہ سبھا الیکشن اور اسٹیٹ اسمبلی الیکشن۔ جو یہ اسٹیٹ اسمبلی الیکشن ہے اس کو ودھان سبھا بھی کہتے ہیں، یہ اسٹیٹ لیول پہ ہوتا ہے، جیسے ہم صوبائی لیول پہ کہتے ہیں۔ تقریباً کم و بیش 36 میرے خیال اسٹیٹس انڈیا میں بن جاتی ہیں، جن میں سے کوئی 7 یا 9 جو ہے نا، 2 کا تضاد چل رہا ہے، وہ سینٹرل گورنمنٹ کے پاس اس کے تمام اختیارات ہوتے ہیں، اور جو 29 ہیں ان کو اختیارات دیے جاتے ہیں کہ وہ اپنے قانون، اپنے بلز، اپنے فیصلے خود کر سکتے ہیں۔ بہرحال آج کا جو ہمارا مین ٹاپک ہے، ہم نے الیکشن میکنزم، الیکشن پروسیس جو ڈسکس کرنا ہے وہ ہمارا ہے لوک سبھا الیکشن۔ اب سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کہ جی اس کی سیٹس کتنی ہوتی ہیں، کتنی سیٹوں کے لیے یہ الیکشن کروائے جاتے ہیں۔ یہ ٹوٹل 552 سیٹیں ہوتی ہیں۔ 30 سیٹوں کے لیے جنرل الیکشن ہوتے ہیں، جو مختلف ریاستوں، مختلف اسٹیٹ میں مختلف آبادی کے لحاظ سے جو ممبر سلیکٹ کیے جاتے ہیں۔ پاکستان میں MNA ممبر نیشنل اسمبلی کا لفظ یوز ہوتا ہے، اور انڈیا کے لیے MLA ممبر لیجسلیٹو اسمبلی۔ تو جو MLAs ہیں 530 یہ ڈائریکٹ ووٹوں کی نسبت سے ہوتے ہیں، اور 20 جو ہے یہ یونین ٹیریٹریز۔ یونین ٹیریٹریز کیا ہے کہ ایسی جیسے جموں کشمیر ہے یا چندی گڑھ ہے، اس میں لداخ ہے، اس طرح کے جس میں مطلب باقاعدہ کوئی ووٹنگ سسٹم نہ ہو، بلکہ ایک سلسلہ جو بنایا جائے اس کو سینٹرل پاور نہ ہو، جس کے پاس جو مین گورنمنٹ ہے، جیسے وفاقی گورنمنٹ کہتے ہیں، وہی اس کے انتظامی امور کو دیکھ رہی ہو، بلکہ اس کی اسٹیٹ لیول پہ جو ہے نا وزارتیں بھی نہ ہوں اور اس کی ٹیم بھی نہ ہو تمام۔ جیسے اسلام آباد ہے، یہ کسی صوبائی اس کے انڈر نہیں آتا، اور اس کو ڈائریکٹ جو ہماری وفاقی کابینہ ہے، نیشنل اسمبلی ہے، وہی دیکھتی ہے۔ تو یہ جو یونین ٹیریٹریز ہیں یہ 20 ہوتی ہیں۔ اس وقت جو ہیں وہ 13 انڈیا میں موجود ہیں، میکسیمم 20 ہو سکتی ہیں، اس سے کم بھی وہ کریں گے تو وہ ہو سکتا ہے، یعنی ایک اسٹیٹ کی 2 بھی ہو سکتی ہیں، 3 بھی ہو سکتی ہیں، 1 بھی ہو سکتی ہے۔ تو ایک لفظ سلائڈ میں آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے، اینگلو انڈین سیٹس، یہ 2 ہوتی ہیں۔ یہ کیا ہے اینگلو انڈین سیٹس؟ اینگلو انڈین اس کو کہتے ہیں جس کی مدر، ماں جو ہے وہ انڈین ہو بائی برتھ، اور جو باپ ہے وہ فارن سے ہو، باہر سے ہو۔ جیسے 1947 سے پہلے یہاں برطانیہ کی حکومت تھی، برطانوی لوگ یہاں موجود تھے، ان کی یہاں شادیاں ہوئیں، وہ ان سے پھر اولادیں بھی ہوئیں جو اب ویل سیٹل ہیں۔ صاف ظاہر جو یہاں سیاسی لوگ تھے جو بڑے حکومتی لیول پہ پرفارم کر رہے تھے، انہوں نے شادیاں کی، ان سے اولاد ہوئی، پھر ان کے جانے کے بعد وہ اسٹیبل تھے تو وہ بھی الیکشن والے میکنزم میں آ گئے۔ تو یہ پریزیڈنٹ 2 سیٹس جو ہے یہ اپنے پاس رکھتا ہے۔ یہ اینگلو انڈینز مطلب ایسے لوگ جن کی ماں کا تعلق پرماننٹ بیس پہ مستقل طور پہ جو ہے وہ انڈیا سے ہو، اور اس کے جو فادر ہیں وہ باہر سے ہوں، فارنر۔ ڈیوریشن اس اسمبلی کا جو ہے 5 سال ہوتا ہے۔ اگر خدا نخواستہ کوئی حالات اس طرح کے ہو جائیں تو یہ اسمبلی کو 1 سال کی ایکسٹینشن دی جاتی ہے، اسپیشل کیس جیسے آج کل کی صورتحال ہے، یہ کرونا جیسی وبا پھیلی ہوئی ہے۔ کسی بھی ملک میں اگر اب الیکشن ہونے ہوں تو ڈیفینیٹلی حالات جیسے ہیں یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ الیکشن ہوں۔ اس طرح کے حالات میں
या कोई और इमरजेंसी भी वाक़ हो सकती है, तो उस हालात में ये जो हमारी लोकसभा असम्बली होती है या लोकसभा इलेक्शंस हैं या इनका जो ड्यूरेशन है वो 5 साल से 6 साल, लेकिन जैसे ही वो इमरजेंसी दूर होती है तो उसके 6 माह के अंदर अंदर इन्होंने इलेक्शन करवा के जो है ना फिर से ये सारा निज़ाम चेंज होना होता है। इस वक्त जो सीटें हैं इंडिया के, ये 2019 का जो इलेक्शन हुआ उसमें 545 मेंबर जो हैं MLAs अगर कहेंगे उनको, 530 जो हैं उनके लिए बाकायदा इलेक्शन हुआ, वो विन किए। फिर 13 जो हैं ये यूनियन टेरिटरीज से हैं और 2 एंग्लो इंडियन जो है ना वो हैं। तो उनकी जो काबीना है, लोकसभा की जो काबीना है, वो इस वक्त 545 अफराद पे मुश्तमिल है। मैक्सिमम जो है वो 552 हो सकते हैं, उससे पीछे उससे नीचे रह सकते हैं। इस वक्त जो मौजूद है वो 545 लोगों की MLAs की काबीना मौजूद है। ये आपके सामने एक चार्ट आया है स्टेट वाइज सीट्स इन दी लोकसभा के। जो लोकसभा के इलेक्शन हैं, जो जनरल इलेक्शन हैं, वो स्टेट्स की सूरत में उनकी नंबर ऑफ सीट्स कैसे डिवाइड की जाती हैं, ये आबादी के लिहाज से। जैसे आप देखें ना, हमारा जो स्ट्रक्चर है कि कुछ लोग मिल के एक घराना बनता है, जो लोगों का एक ग्रुप हो वो एक फैमिली कहलाती है, एक ख़ानदान कहलाता है। फिर चंद घराने मिल के जो है एक मोहल्ला बनता है। फिर चंद महल्ले जो मिल के हैं वो आप समझ लें गांव बनता है, क्या कस्बा बनता है। और जब ये मुख्तलिफ़ गांव और कस्बे मिलते हैं तो फिर तहसीलें बनती हैं, और फिर मुख्तलिफ़ तहसीलों के मिलने से ज़िला बनता है, और फिर मुख्तलिफ़ ज़िलों से मिलने से एक इंतज़ामी यूनिट डिवीज़नल बनाया जाता है, डिवीज़न बनाई जाती है। फिर मुख्तलिफ़ डिवीज़न्स को जोड़ के, या आप डायरेक्ट डिवीज़न्स को भी इसमें निकाल दें, मुख्तलिफ़ डिस्ट्रिक्ट्स का जो मजमुआ होता है उसको प्रोविंस कहते हैं, सूबाई लेवल पे। उसी को स्टेट्स का नाम भी दिया जाता है। ये जो आपके सामने लिस्ट है, इसमें 29 रियासतों की जो सीट्स हैं, जैसे आंध्र प्रदेश है 25 सीटें हैं। इसमें आप ये दूसरी तरफ आ जाए, मणिपुर जो है 16वें नंबर पे, इसकी 2 सीट्स हैं। गुजरात की 26 सीट हैं, हरियाणा की 10 सीट हैं। तो इसी तरह यहाँ इन्होंने जम्मू कश्मीर की भी 6 सीटें रखी हुई हैं। तमिलनाडु की 39 सीटें हैं। तो मतलब इन सीट्स को ये डिवाइड किया गया है। ये टोटल 530 सीटों की जो मैं बात कर रहा था लोकसभा की जनरल इलेक्शन की, कि ये 500 अगर इनको आप कैलकुलेट करेंगे, इनकी डिवीज़न जो तरतीब से दी गई है, ये 530 सीटों की डिवीज़न है। नेक्स्ट स्लाइड आप लोगों के पास सामने आपके मौजूद है। इसमें है यूनियन टेरिटरी वाइज सीट्स इन लोकसभा। तो इसमें ये 13 सीट्स की डिवीज़न की गई है। बहरहाल ये लिस्ट है, ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख का इशू आजकल आपके सामने है कि जी इस पे भारतीय हुकूमत ने रद्दोबदल की है। लद्दाख का जो एरिया है वो चाइना और इंडिया की कशीदगी चल रही है, और जो कश्मीर का एरिया है वो पाकिस्तान और इंडिया की कशीदगी चल रही है। बहरहाल 13 सीटें इनकी यहाँ से निकलती हैं, और 2 वही एंग्लो इंडियन जो लोग होते हैं, जो मेंबर्स होते हैं, उनकी सीटें होती हैं। ये टोटल मिला के जो है ये 545 MLAs की काबीना बनती है, जिनको आप कह सकते हैं कि जी ये MLAs की एक असेंबली है। नेशनल पार्टीज़ ऑफ इंडिया, 7 बड़ी कौमी सतह पे उनकी इलेक्शन जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो 7 हैं। उनकी लिस्ट आपके सामने है। ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस है, बहुजन समाज पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी BJP जिसे आप सुनते हैं आजकल भी बरसरे इक़्तिदार है। तो ये 7 मुख्तलिफ़ किस्म की जो है ना कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है। ये आगे एब्रीवेशन भी उसका दिया हुआ है, इनकी फाउंडेशन ईयर भी दिया हुआ है कि ये कब नेशनल पार्टीज़ बनी। नेशनल पार्टी वो होता है जो थ्रू आउट द कंट्री, मतलब तमाम स्टेट, ऑलमोस्ट तमाम स्टेट्स में अपने कैंडिडेट इलेक्शन के दिनों में खड़े करे, उनको इलेक्शन लड़वाए, और बड़ी पार्टी के लिए जो है ना ऐसे समझ लें मुल्की इंतज़ामात संभालने के लिए वो उस दौड़ में शामिल हों। तो ये 7 बड़ी जमातें हैं। इसके साथ छोटी छोटी रियासतें होती हैं। तो
نچلے لیول پہ ہوتی ہیں، ریاست لیول پہ کم و بیش وہ بھی 52 کوئی پارٹیز ہیں جن کا وجود ریاست تک. آپ نے ایک نام سنا ہوگا، وہ جھاڑو کے ساتھ ایک آتے ہیں عوامی راج پارٹی، تو وہ بھی یعنی ریاستی لیول پہ ہوتی ہے. وہ ریاست میں ہی جتنی سیٹیں لے جاتے ہیں، تو وہ اگر اس پوزیشن میں آ جائیں وہ ریاستی حکومت سنبھال سکتے ہیں. وہ اسٹیٹس کی جو گورنمنٹ ہے وہ ان کے ذمہ داری میں آ سکتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ وہ جو ریاستی جماعتیں ہیں وہ پورے ملک میں الیکشن سٹینڈ کریں، وہ اپنے کینڈیڈیٹ کنٹیسٹ کروائیں، وہ ضروری نہیں ہے. لیکن جو نیشنل پارٹیز ہوتی ہیں ان کے لیے یہ باؤنڈ ہوتا ہے کہ جی وہ، جیسے آپ اگر پاکستان کی اگزامپل سمجھنا چاہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ جی جو ایم کیو ایم ہے اس کے کینڈیڈیٹ ہر ڈسٹرکٹ میں موجود نہیں ہوتے. اسی طرح آپ وہ بلوچوں کی ایک پارٹی ہے، اسی طرح اے این پی ہے کے پی کے کی، مطلب وہ پورے ملک میں نہیں پھیلی ہوئی. عوامی نیشنل پارٹی ہو گئی یا کچھ ایسی جماعتیں جو بس کسی ایک خاص صوبے تک، کسی ایک خاص اسٹیٹ تک جو ہے نا الیکشن لڑتی ہیں اور 2 4 5 سیٹیں لے جاتی ہیں. بہرحال کہیں نہ کہیں حکومت بنانے میں پھر ان کا کردار آ جاتا ہے. اب آپ کے سامنے ایک سلائیڈ آ رہی ہے کہ ایلیجیبلٹی فار لوک سبھا سیٹ، کہ جی جو بندہ الیکشن لڑ رہا ہے اس کے لیے کچھ کرائیٹیریا ہوتے ہیں جو اس کے ایسے سمجھ لیں اس کی قابلیت کہ جی کون سا بندہ الیکشن لڑ سکتا ہے. کیا ہر بندہ الیکشن لڑ سکتا ہے؟ نہیں. اس کے لیے کچھ باتیں ڈسکس کی گئی ہیں، کچھ رولز بنائے گئے ہیں، کچھ قوانین بنائے گئے ہیں. وہ قوانین کیا ہیں کہ وہ بھارت کا شہری ہونا چاہیے. سب سے پہلی بات جو ہے کہ وہ شہری بھارت کا ہی ہو، وہ انڈیا کا شہری ہو. اگر وہ شہری نہیں ہوگا تو وہ اس کی نیشنلٹی جو ہے انڈین نہیں ہوگی، تو وہ جو ایم ایل اے ہے یا لوک سبھا کے الیکشن کے لیے وہ ممبر لیجسلیٹو اسمبلی ہے، وہ کینڈیڈیٹ سلیکٹ نہیں ہو سکتا. اس میں دوسری جو ہے کہ جی وہ وہاں کا ووٹر بھی ہو، نہ کہ صرف وہاں کا پیدائشی ہو، وہاں کا نیشنل ہو، بلکہ اس کے ووٹ کا اندراج بھی وہیں ہوا ہو نا. بعض اوقات ہمارے ہاں ہوتا ہے کہ جی پیدائش کا ضلع ہمارا کوئی اور ہے اور ووٹ ہمارا کہیں اور اندراج ہوا. صاحب ذرا پیدائش جب ہوئی تو والدین کہیں سیٹل تھے، اس کے بعد وہ موو کر گئے. اب ایک بچہ پیدا ہوا ہے اور اس کے والدین جو ہے نا برطانیہ چلے گئے ہیں، وہ وہیں جا کے والدین کو نیشنلٹی مل گئی اور بچہ بھی وہیں کا نیشنل ہو گیا ہے. کل کو وہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں الیکشن لڑوں. نہیں، ایسی صورتحال نہیں ہے. نہ صرف وہ اس ملک کا، بھارت کا، انڈیا کا شہری ہو، بلکہ اس کا ووٹ بھی وہاں اندراج ہو، وہ وہاں کا ووٹر بھی موجود ہو. عمر کے لحاظ سے بھی ایک حد بندی ہے کہ جی ایم ایل اے کے الیکشن کے لیے جو ہے لوک سبھا کے الیکشن کے لیے جنرل الیکشن میں جو کینڈیڈیٹ ہے اس کی عمر 25 سال جو کم از کم ہے، 22 23 24 جو ہے نا وہ قابل قبول نہیں ہوگی. آپ لوگوں نے یہ پچھلے سالوں میں ہمارے ہاں یہ سلسلہ چلتا رہا. بلاول بھٹو کے لحاظ سے پاکستان میں بھی یہی کرائیٹیریا ہے کہ وہ پہلے الیکشن نہیں لڑ سکتے تھے، پھر وہ 25 سال کے ہوئے، پھر انہوں نے پچھلے الیکشن میں جو ہمارے 2018 میں ہوئے ہیں الیکشن لڑا اور اب جو ہے نا ایم این اے کے طور پہ وہ نیشنل اسمبلی کے ممبر ہے. تو یہ انڈیا کا بھی یہی صورتحال ہے کہ جی اس کے جو ممبر ہے الیکشن لڑنے کے لیے اس کی جو عمر کی حد ہے وہ کم از کم 25 سال ہے. اس کے ساتھ کہ وہ کوئی گورنمنٹ ملازمت نہ کرتا ہو، مطلب گورنمنٹ کا امپلائی نہ ہو، وہ گورنمنٹ کا ملازم نہ ہو. اگر کوئی ایسا بندہ ہوگا تو وہ الیکشن سٹینڈ نہیں کر سکتا. کسی طرح سے مجرم نہ ہو. کوئی بھی عدالتی سسٹم ملک بھر کا جو ہے وہ اسے نااہل نہ قرار دے چکا ہو، وہ کسی بھی مسئلے سے جو ہے نا کوئی لڑائی جھگڑے میں ملوث نہ ہو، کسی کرمنل ایکٹ میں وہ اس کی موجودگی نہ ہو، اس پہ کسی طرح کی ایف آئی آر نہ ہو جو ثابت ہو جائے کہ واقعی وہ گلٹی تھا، تو وہ بندہ الیکشن لڑ سکتا ہے. ایک چیز کہ ہمارے جو ملکی سسٹم ہوتے ہیں اس کے جو کوڈس ہوتے ہیں، جو یہ الیکشن لڑنے کا کینڈیڈیٹ ہوتا ہے کسی صورت اس کو کوئی بھی جو عدالتی سسٹم ہے ڈکلیئر نہ کر چکا ہو، جو ہماری میڈیکل سروسز لوگ
کرتے ہیں उससे ये डिक्लेयर ना हो कि ये मेंटली जो है ना डिस्टर्ब है, मतलब जो डॉक्यूमेंटेड पागल आप कह सकते हैं। अगर कहीं से भी ये अगर क्लू मिल जाता है तो वो बंदा भी नाअहल हो जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये उसके क्राइटेरिया हो गए। क्राइटेरिया अगर एक बंदा पूरे करता है तो फिर वो इलेक्शन लड़ने का अहल हो सकता है, वो लेजिस्लेटिव मेंबर लेजिस्लेटिव असम्बली बन सकता है। बनता कैसे है, वो मुख्तलिफ पार्टियों से ताल्लुक़ रख के वो पूरे मुल्क में इलेक्शन स्टैंड कर सकते हैं। कोई बंदा अगर किसी पार्टी से ताल्लुक़ ना भी रखे और वो इलेक्शन लड़े तो हुकूमत बनाने के लिए उसे किसी न किसी पार्टी में शामिल होना पड़ता है। इनको मुंतखब कौन करता है? आम शहरी जो होते हैं, जो रियासतों में मौजूद शहरी हैं, वो इनका वोटिंग का बाकायदा सिलसिला होता है। आप स्टूडेंट बखूबी जानते होंगे, अभी ही हमारे ये इलेक्शन 2018 के गुज़रे हैं, इमरान खान साहब वज़ीर आज़म मुंतखब हुए हैं। तो इंडिया में जो है 2019 में इलेक्शन हुए और मोदी सरकार ने जो है ना वो इलेक्शन, जो उनकी बीजेपी है, भारतीय जनता पार्टी है, वो इलेक्शन जीते। वो जो 552 सीटें हैं, 50% मिनिमम सरकार बनाने के लिए, हुकूमत बनाने के लिए, गवर्नमेंट बनाने के लिए जो है ना मिनिमम 50% सीटें ज़रूरी होती हैं। अब इसका एक समझने का वो है कि जी अगर जो हैं सीट्स 545 बन रही हैं, 272-73 जो है ना कम और बेश 72 जाके बनती हैं, अगर वो इससे ज़्यादा विन करेंगे तो फिर तो बनेंगे। अब जहाँ 7 बड़ी पार्टियां हैं, अगर किसी भी जमात के पास 272-273 सीट्स ना आए तो क्या वो हुकूमत नहीं बना पाएगी? नहीं, इसका ऐसा मैकेनिज़्म है कि जी जिस मिसाल के तौर पे एक पार्टी ने 250 सीटें ली हैं और दूसरी जो पार्टी है उसने 245 सीटें ली हैं, ये कमो बेश 500 का डिजिट हो गया। जो हमारी वो 40-45 हैं, वो किसी के पास एक, किसी के पास 2, मुख्तलिफ जो जमातें हैं उनके पास सीट्स होंगी। उनको अलाइंस करना पड़ेगा किसी जमात के साथ, गठबंधन जिसे कहते हैं, उसको अपने ऐसे समझ लें हल्का में शामिल करना होगा, उसको अलाइंस करना होगा और अपनी जो रिक्वायर सीट्स हैं 273 जब होंगी, वो 250 सीट वाली भी कर सकती है, 245। अगर 245 जिनके पास सीट्स हैं उसने अलाइंस बाकी लोगों के साथ कर लिया और अलाइंस के बाद उसकी 290 हो गई, तो जो 250 है वो पीछे रह जाएगी, 290 वाली जो है वो आगे चली जाएगी। तो मतलब अलाइंस के बाद जिसके पास मैक्सिमम नंबर ऑफ़ सीट्स होंगी वही गवर्नमेंट संभाल सकते हैं। तो जैसा कि भारतीय जनता पार्टी ने जो है 2019 का इलेक्शन विन किया और उन्होंने अपनी हुकूमत बनाई और वो जो रिक्वायर नंबर ऑफ़ डिजिट था वो उन्होंने पूरा किया, बल्कि वो 300 प्लस भी गए। तो बहरहाल नेक्स्ट जो स्लाइड हमारे पास है कि जी ज़िम्मेदारियाँ, ये जो मेंबर्स हैं लोकसभा के, इनकी ज़िम्मेदारियाँ क्या होती हैं। ज़िम्मेदारियों की बात की जाए तो कानून साजी में जो है ना टू पास लॉज ऑफ इंडिया इन दी लोकसभा, कि जी कानून जो कानूनी मसवदा बनता है उनमें इनका कंट्रीब्यूशन होता है। जो हाउस ऑफ पीपल है या हमारा अपर हाउस है, तो ये दोनों के ऐसे समझने साइन के बाद नोटिफाई करते हैं जो मुल्क के प्रेसिडेंट होते हैं। कोई भी कानून नया बनेगा तो जो MLA है उसके साइन सिग्नेचर उस पर ज़रूर होंगे। मुस्तकिल इंतज़ामिया की ज़िम्मेदारी को देखना है। जो परमानेंट एग्जीक्यूटिव है या एग्जेक्टिव है, DCO, DPO, रेवेन्यू, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स हैं, तो इन्होंने अपने ताईं उनकी ज़िम्मेदारी को चेक करना है, उनकी परफॉर्मेंस, उसकी कारकर्दगी को देखना है कि क्या ये गवर्नमेंट के साथ इंसाफ कर रहे हैं, क्या गवर्नमेंट जो पॉलिसीज़ दे रही है ये इसको वैसे ही चला रहे हैं या अपनी मनमानी कर रहे हैं। ये भी हो सकता है कि जी जो परमानेंट एग्जेक्टिव टीम है अगर वो गवर्नमेंट को सपोर्ट ना करे, जो खींचातानी होती है, ये हमारे यहाँ भी ये ट्रेंड रहा कि पंजाब में नून लीग की हुकूमत मैक्सिमम टाइम रही, शहबाज शरीफ के ही लगाए गए सारे लोग थे, तो वो कहीं ना कहीं नोक झोंक चलती रही। इस गवर्नमेंट का ये गिला था कि ये
ان کے چہیتے لوگ بیٹھے، لہذا ان کے یار غار ہیں، ہمیں کام نہیں کرنے دے رہے نا۔ لیکن اب انہوں نے بھی صاف ظاہر ہے جو روٹس ہیں ان کو مضبوط کیا ہے، چیزوں کو بہتر کیا ہے اور اپنے تئیں کوشش کر رہے ہیں۔ بہرحال ہمارا یہ ٹاپک نہیں ہے، ہمارا جو ٹاپک ہے نا وہ یہی ہے کہ جی انہوں نے ضلعی انتظامیہ ہے، وہ ڈویژنل انتظامیہ ہے، وہ پروونشنل انتظامیہ ہے، ان کو چیک کرنا ہوتا ہے۔ یہ ان کی بھی پھر ٹیم بنائی جاتی ہے، جو ضلعی انتظامیہ کے ساتھ وہ MLAs ہیں، اور جو صوبائی لیول پہ یا اسٹیٹ لیول پہ ہے وہ منسٹرز جو ہیں وہ چیک کرتے ہیں۔ تو ان کی اور ذمہ داری جو آ جاتی ہے کہ اپنے حلقے کے لوگوں کو، صاف ظاہر ہے جن لوگوں نے ان کو الیکشن لڑوائے ہیں، منتخب کیا ہے، جن کے ووٹ سے یہ لوگ آگے آئے ہیں، ان کی پارٹی برسر اقتدار آئی ہے، تو ان لوگوں کے بھی جو مسائل ہیں، ہر پارٹی اپنا ایک منشور لے کے آتی ہے، اس منشور کو پھر منون پورا بھی کرنا ہے اور پورا کرنے کی کوشش بھی کرنی، اور لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کو سننا بھی ہے، نہ صرف سننا ہے بلکہ اس پہ عمل پیرا بھی ہونا ہے۔ ویل یہ بھی ان کی ذمہ داریوں میں شامل ہوتا ہے۔ فائنانشل پاورز جو ہیں تو یہ بھی MLA کے پاس ہیں کہ کسی طرح کے جو اخراجات ہیں، یہ بلز ہیں، تو وہ بھی MLA کے جو ہے نا سائن سگنیچر سے ہی ہونے ہوتے ہیں۔ عدالتی نظام جو ہمارا ہے، کوئی بھی قانون نیا بنتا ہے تو وہ دونوں ہاؤسز سے، اپر ہاؤس اور لوور ہاؤس، راجیہ سبھا اور لوک سبھا، دونوں کے سگنیچر سے لاسٹ پہ نوٹیفائی اس کو کرتے ہیں پریزیڈنٹ، تو یہ بھی ان کے اختیار میں آ جاتا ہے۔ انتخابی فریض جو ہیں وہ صاف ظاہر عوام جو منتخب کرتی ہے تو وہ کرتی ہے اپنے MLAs کو، پھر یہ سارے مل کے جو ہے نا انہوں نے وزیر اعظم سلیکٹ کرنا ہوتا ہے۔ انتخابی مہم میں بھی پھر یہ لوگ شامل ہوتے ہیں، اور انہی لوگوں نے پھر جو ہمارا اپر ہاؤس ہے جسے راجیہ سبھا بھی کہتے ہیں، ان کو بھی سلیکٹ کرنا ہوتا ہے۔ بہرحال انتخابی فرائض بھی ان پہ آ جاتے ہیں، ان کی ذمہ داری ہے۔ اگر کسی طرح کی دستور میں ترامیم ہے تو وہ بھی جو ممبر آف لوک سبھا اسمبلی ہوتے ہیں، جو لوک سبھا کے لوگ ہوتے ہیں، جو MLAs ہوتے ہیں، تو وہ آئینی ترامیم میں بھی جو ہے نا کوئی بھی اگر تبدیلی ہو تو وہ اس پہ بھی سگنیچر ان کے ہوں گے، تو وہ عمل پیرا ہوگا، وہ نوٹیفائی ہوگا، ادروائز نہیں ہوگا۔ یہ آپ لوگوں کے پاس موجود ہے 2019 کا، جو مئی 2019 میں الیکشن ہوا ہے، وہ 17واں الیکشن تھا، اور 542 نمبر آف سیٹس تھیں، اور 2 اینگلو انڈین، یعنی اس وقت جو 2020 کا ہے اس میں اس اسمبلی میں 544 لوگ بنتے ہیں، جو پچھلی اسمبلی تھی اس میں 545 لوگ تھے۔ پہلے یہ ایک آج کا ہمارا لیکچر تھا کہ جو لوک سبھا الیکشنز ہیں ان کا کیا طریقہ کار ہے، حکومت کیسے بنتی ہے، ان کا ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا کیا ہے، ان کی ذمہ داریاں کیا ہیں، تو یہ کچھ چیزیں نیکسٹ کل کا جو ہمارا لیکچر ہوگا انشاءاللہ ہم نے وہ اپر ہاؤس جو ہے، راجیہ سبھا جو ہے، اس کا الیکشن کیا میکنزم ہوتا ہے، کس طرح کا ہوتا ہے، وہ ہم ڈسکس کریں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہیے آپ کی۔ اللہ حافظ۔ جو ہے